अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैस न्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। तस्वीरें आपने मेरी देख ली होंगी, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद थे और केस तो फिक्स करवा लिया, लेकिन अभी वो काम नहीं हुआ जो होना चाहिए था। मैं तफसीली बातें आपके साथ, एक तो आपको पता है 190 मिलियन पाउंड या अलकादर ट्रस्ट उसके हवाले से, फिर तोशाखाना के केस का वो भी मुकर्रर होना था। आईनी बेंच क्या कह रहा है ज़रा वो भी गौर करना है, ज़रा आपको समझना है। आप समझ सकेंगे तो बहुत सी बातें आपको वजाहत के साथ आ जाएंगी, ठीक है ना जी। फिर टैक्स का काम क्या करना चाहते हैं ज़रा वो भी सुना जाएगा, और जो सवाल उठाए गए हैं ना इश्तिहारी मुलजमान के हवाले से, यानी मैं जो बात कह रहा हूँ अप्रैल के बाद मैंने आपको वाज़े कहा था सितंबर होगा, नवंबर के बाद हालात बदलेंगे और चीज़ें बेहतरी की तरफ आएंगी। अब चीज़ें बेहतरी की तरफ आ रही हैं। मैं जून से पहले इमरान खान साहब को जेल से बाहर देख रहा हूँ। अच्छा, सबसे पहली बात मैं आपके सामने रखूँ, एक जो वोकला के बारे में कहा जाता है कि जनाब वोकला नहीं है, वोकला ना होते, वोकला की वजह से मसाइल हैं, वोकला की वजह से दिखते हैं, यानी क्या क्या कहानियाँ हम सुन रहे हैं कि वोकला की वजह से खुदारा नहीं है। अच्छा, वोकला मिसाल के तौर पर यानी ऐसा क्या वोकला नहीं, वोकला एहतजाज कर, हाँ ये मैंने आज कहा है, वहाँ सारी क़यादत मौजूद थी। मैंने कहा था हर हाई कोर्ट के बाहर लोग इकट्ठे करें, लोग आएँ और अपनी तवज्जो रखें बाहर के इलेक्शंस की तरफ साथ साथ। और मैंने ये जैसे यहाँ आए हैं, सुप्रीम कोर्ट इकट्ठे हो रहे हैं, तमाम हाई कोर्ट्स में तमाम बेंचेस पे लोगों को इकट्ठा करें, वहाँ एहतजाज हो, भूख हड़ताल हो। आज मैंने तजवीज़ बड़ी वजाहत के साथ दी और यहाँ में बताया देखिए वोकला का इससे कोई ताल्लुक नहीं, ये बहस थोड़ा करनी थी। बहस देखें ना, अगर बहस के मुताबिक आप जजमेंट लें और केस को लटकाएं फिर तो समझ आती है ना बात। लेकिन जब आप ना ऐसा कोई काम कर रहे हैं, ना आपने ऐसी कोई चीज़ की है, ना आपने ऐसी कोई हरकत की है, फिर वोकला क्या करना सर। हाँ, बाकी पार्टी के अंदर जो धड़ाड़े हैं, पार्टी के अंदर जो लोग चंद मफाद प्रस्त हैं, जो फ़ायदा लेना चाहते हैं, वो अपनी जगह पर बातें मौजूद हैं, वो अपने तरीके से चीज़ों को देखते हैं। लेकिन इससे ये कहना कि सारे ही कंप्रोमाइज़ है, वो मैं इत्तफाक नहीं करता। हर एक स्ट्रेटजी अपनी है, अपने तरीके से लेकर चलना है। लेकिन जो बातें कही हैं वो तो आपको समझ आ जानी चाहिए, और जो बातें कही भी गई हैं वो भी क्लैरिटी के साथ आपको अंदाज़ा हो जाए कि हम कहाँ खड़े हैं। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बहुत बड़ी तादाद थी वोकला की, बहुत बड़ी तादाद थी। बैरिस्टर गौहर भी मौजूद थे, सलमान अकर मजा भी, सलमान सफदर साहब भी मौजूद थे, अपना सेनेटर अली जफ़र साहब भी मौजूद थे, और बहुत सी तादाद, बहुत बड़ी, कमरा भरा हुआ था। जैसे चीफ जस्टिस साहब कमरे में आए, मुस्कुराया, रोस्ट्रम पे थोड़ा सा प्रेशर देख के देखा क्या हुआ, वो मैं समझ गया कि जैसे उन्होंने कहा फ़ौरन रोस्ट्रम से हटाया। मैंने हटाया लोगों को, नहीं ज़रूरत नहीं है, केस फिक्स कराना मकसद है। और अल्टीमेटली जो है, पहले तो कह रहे थे कि रजिस्ट्रार ऑफिस का आगा, लेकिन जिद की गई और कहा गया कि नहीं डेट मुकर्रर की जाए। कोशिश तो की थी अगले हफ्ते की, लेकिन 11 मार्च की डेट जो है ना वो मुकर्रर कर दिया। अब 11 मार्च को पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है वो आप समझ सकते हैं। 11 मार्च के हवाले से क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है कि बेंच छुट्टी पर ना चला जाए, या कॉज लिस्ट कैंसिल ना हो जाए, या नैब का प्रोसिक्यूटर कोई बीमार ना हो जाए। अब इन सब चीज़ों को अगर आप सामने रख कर देखेंगे तो आपको अंदाजा हो, नहीं आपको जो भी है वहाँ अगर अपनी बहस करें, प्रोसिक्यूटर आता है, नहीं आता, बीमार हो जाता है, तो इसमें हम क्या करें। यानी आपको अपने तौर पर केस पे बहस करनी है। और चीज़ें आज ये भी बताया गया कि कितने अरसे ये पेंडिंग पड़ा है, और वो टाइम लाइन पर भी मैं गुफ्तगू करूंगा आपके सामने। पहले मैं ज़रा टाइम लाइन के हवाले से आपको सामने में रख दूं कि ये केस कब फाइल हुआ और क्या हुआ। वो टाइम लाइन आपके लिए बड़ी ज़रूरी है, ठीक है ना जी। और इस पर 17 जनवरी को ये आपको पता सजा सुनाई गई थी। ये अलकादर ट्रस्ट की बात कर रहा हूँ। 15 मई को केस मुकर्रर हुआ, जब नैब को नोटिस जारी हुए, मुख्तलिफ मौके पर नैब ने वक्त मंगाया, कभी बेंच दस्तियाब नहीं था और कभी प्रोसिक्यूटर की सेहत की तकर्री के मसाइल सामने आते रहे, जिसके बाद समाअत मेरी मुख्तलिफ डेटें हैं आपके सामने। और उसके बाद आपको याद है 4 नवंबर को दरखास्त समाअत के लिए बुशरा बीबी की तरफ से दायर हुई थी, मुकर्रर न हुई। 14 फरवरी को दोबारा दरखास्तें दायर की और समाअत के लिए अब लगी हैं। सजा मुअत्तली की दरखास्तें अब बिलाखिर जो है ना 11 मार्च के लिए मुकर्रर कर दी गई। 11 मार्च की मेन नहीं अभी हुई, यानी होना तो यही चाहिए था कि यहाँ पर आप मेन अपीलें ही साथ लगा देते। ये कहने की भी ज़रूरत ना पड़ती कि सस्पेंशन आप लगाएं। सस्पेंशन जल्दी मुकर्रर करने की दरखास्त भी जो है ना उस पर भी एतराज़ लगे थे। लेकिन आज चीफ जस्टिस सरफराज जोगर साहब और जस्टिस आजम खान साहब, उसको मेरी मुलाकात रजिस्ट्रार से भी रही। मैंने वहाँ तारीफ़ की है, साफ सी बात है। लाहौर हाई कोर्ट बामुकाबला इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हवाले से देखिए, इस केस को, ये तो केस अपने जगह पर मौजूद है, लेकिन वहाँ मैंने तारीफ इस हवाले से कि लाहौर हाई कोर्ट में तो दरवाजे ही बंद है। ग्रीवेंस रिड्यूसल कमीशन वो नहीं एतराज़ करता, यहाँ का नहीं है, लाहौर हाई कोर्ट में रखा हुआ है कि जाएँ पहले धक्के खाएँ। ब्यूरोक्रेसी के किसी के खिलाफ भी अगर बात करनी है तो पहले आपको उन जगहों पर जाकर धक्के खाने पड़ने हैं। ये तारीखी बातें हैं जो मैं आपके सामने रखता होता हूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो सके। लेकिन आज एक कॉन्टेक्स्ट के हवाले से वहाँ ये भी बताया गया कि बाकी चीज़ें तो अपनी जगह, मेरिट पे मेडिकल की कंडीशंस भी आ गई, रोज़े भी मौजूद हैं, बुशरा बीबी के साथ खातून के हवाले से बात भी आ गई है, और
جو آنکھ کا مسئلہ ہے کہ دوسری آنکھ ضائع نہ ہو جائے، اس لیے اس کیس کو سماعت کے لیے مقرر کرنا ضروری ہے۔ میں نے آپ کو واضح طور پر کہا تھا کہ میں جون سے پہلے، اور میں یہ بھی کہا تھا کہ جیسے ہی مقرر ہوگا سسپینشن ذہن میں رکھ، سسپینشن کوئی لمبا کام نہیں ہوگا، بہت جلد اپنا کتنا لٹکائیں گے آپ سسپینڈ ہو کے، عمران خان صاحب اس میں بھی ضمانت ہو جائے گی، یعنی سسپینشن ہو گئی مطلب ضمانت ہونا۔ پھر دوسری طرف دوسرا کیس بھی جو آج مقرر ہوا ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دوں، جسٹس خادم حسین صاحب، میں ان سے بہت امپریس ہوں، واٹ اے کمپیٹنٹ جج۔ وہ اپنی جگہ بات ہے 26ویں 27ویں ترمیم میں، لیکن اس نظام سے اگر آپ کے سامنے آنا ہے تو یہ سارا ہونا ہے، اعتراض دور کر دیا انہوں نے، اور اس کا کہا کہ ان کو نمبر لگا کر سماعت کے لیے مقرر کر دیں۔ ٹھیک ہے نا جی، وکلا سارے موجود تھے وہاں کورٹ کے اندر، اور رجسٹرار نے اپیلوں پر ایسی اعتراضات لگائے ہیں جن کا انہیں تک علم نہیں تھا، گانے اور ترتیب درست نہ ہونے جیسے نکات اٹھا عدالت نے سماعت دی، باقی اعتراضات بھی دور کیے جا رہے ہیں، اور یہ ضرورت تھی اس طرح کے اعتراضات لگانے کی، چلے لگا دی گائیں تو پھر بات ختم ہوگی۔ کہانی صرف اتنی سی یہ کہانی ہے، ذرا یہ اندازہ ہو گیا ہوگا۔ اچھا جی، میں آپ کے سامنے اگلی جو بات بڑی زبردست آپ کے سامنے رکھنی ہے، وہ بڑا اہم معاملہ ہے۔ آپ کو یاد ہوگا وفاقی آئینی عدالت نے آڈیو لیکس کیس میں تقریباً 1 سال پہلے جسٹس امین الدین خان صاحب کی سربراہی میں قائم آئینی بینچ کے ذریعے جسٹس بابر ستار کو کارروائی کے لیے روکا تھا۔ یاد آیا آپ کو؟ یاد آنا چاہیے، یہ روکا تھا۔ اس کے بعد یہ کیس دوبارہ مقرر نہیں ہوا، بظاہر ایک طرح سے داخل دفتری کہہ سکتے ہو گیا، کیونکہ اس میں ایگزیکٹو سے باز پرس کی جا رہی تھی۔ اور آج بھی ایک اہم کیس ہے جسٹس امین الدین کی سربراہی میں وفاقی آئینی عدالت کے بینچ نے جسٹس محسن اختر کیانی کو، جو لاپتہ افراد ہے، توہین عدالت کی کارروائی کو آگے بڑھانے سے روک دیا، اور امکان یہی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ یہ کیس شاید داخلے دفتری ہو جائے گا، ایک کونے پہ رکھ دیا جائے گا۔ اور سوالات یہاں بھی ایگزیکٹو سے ہیں، بیوروکریسی تو آپ کے سامنے ہے، کنٹرول ہی نہیں ہو رہی، جو مرضی کر رہی ہے، اور وزیر اعظم کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی سے بھی روک دیا۔ اب ایک جو بات بڑی زبردست آپ کے سامنے رکھنی ہے، ٹیکس و کام جو ہے نا، آپ کو پتہ ہے کسی وقت بغیر پیشگی کے نا نوٹس کے چھاپا مار سکتے ہیں۔ چھاپا مارنے کے لیے ٹیکس دہندگان کا پہلے سے کوئی کیس چلنا ضروری نہیں ہے، اور پارلیمنٹ میں ٹیکس کا کام کو قانون کے نفاذ کے لیے وسیع تر اختیارات دے رکھے ہیں۔ عدالت قانون میں آپ ایسی کوئی شرط نہیں لگا سکتی جو پارلیمنٹ نے لکھی۔ اب یہ باتیں ساری وفاقی آئینی عدالت نے نجی کمپنی کو بغیر کیس چھاپا غیر قانونی قرار دینے کی اپیل مسترد کر دی۔ جسٹس عامر فاروق نے یہ فیصلہ تحریر کیا ہے، نہیں میں نہیں یہ کہہ رہا، یہ جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہا، جو کوئی ضرورت نہیں بتانے کی، جو مرضی آئے جس طرح مرضی آئے چھاپا مارے، جو مرضی کرے وہ کر سکتا ہے۔ یہ باتیں آپ ساری ایک بڑا اہم معاملہ ہے۔ اسلام آباد میں اکثر تحریک انصاف کے خلاف دہشت گردی کے مقدمات میں عدم گرفتاری پر آپ کو پتہ ہے استعارہ دہشت گردی جو اسلام آباد کے جج طاہر عباس شپرا نے پولیس پر سخت برہمی کا اظہار، اور 26 نومبر کے احتجاج سے متعلق درج مقدمات کو سماعت کے دوران انہوں نے ریمارکس بڑے کمال دیے ہیں کہ 17,000 کتنے ہیں ملزم ہیں، 17,000 ملزمان ہیں، اور اب تک صرف 500 کے قریب چلان پیش کیے گئے ہیں کہ صرف غریب ملزمان کے خلاف ہی کارروائی ہو رہی ہے۔ جج نے سوال اٹھایا کہ اہم اور اشتہاری ملزمان آزاد گھوم رہے ہیں، ٹھیک ہے نا جی، اور بعض ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں نظر آتے ہیں، مگر انہیں گرفتار کیوں نہیں کیا جاتا؟ آج جج صاحب کو نظر آ رہی ہے، پہلے کسی طرح کی اس طرح کی باتیں بہت سی پہلے ہوئی ہیں، تب کوئی نہیں تھا، چلیں آپ دیر آئے درست آئے، آج بھی یاد آ گیا تو بڑی بات ہے، اور گرفتار نہیں کیا جا رہا۔ انہوں نے کہا کہ پولیس کو معلوم نہیں کہ اشتہاری ہے یا پھر مرضی کے افراد کے چلان پیش کیا جا رہے ہیں۔ اس کے مطابق افسوسناک بات یہ ہے کہ اشتہاری ملزمان سر عام اسلام آباد میں گھوم رہے ہیں، یعنی یہ باتیں جو ہیں وہ ساری کر، یہ ہو یہی رہا ہے نا، پسند اور ناپسند سے، ملزم ہے نہیں ہے، پکڑنا ہے نہیں پکڑنا، میرے مرضی، میں جانوں، میرا کام جانے، آپ کون ہوتے ہیں؟ یہ ایک نارمل سی بات ہے جو ہمیشہ کہی جاتی رہی ہے اور کہی جاتی رہے گی، جی کہی جاتی رہے گی، یہ نارمل سی بات ہے جو آپ کو سمجھنی چاہیے۔ ہم بات بات ذکر ضرور کرتے رہتے۔ ایک اور اہم معاملہ ہے، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے صدر جو واجد گیلانی نے دہشت گردی کا مقدمہ آپ کو یاد ہے ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کے خلاف درج کرایا تھا، وہ کیا ہے اب تو سانس لینے پہ، بات کرنے پہ، سننے پہ دہشت گردی لگ جاتی ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ انہوں نے کہا یہ دونوں نہ میرے ملزم ہیں اور نہ ان کے ساتھ جھگڑا ہوا، اس لیے عدالت ان کو کوئی ریلیف دینا چاہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، یہ جج واجد گیلانی صاحب نے کہا۔ 9 ستمبر کو آپ کو یاد ہے ہائی کورٹ کے بار کیس میں جھگڑا ہوا تھا، واجد گیلانی کی مدعی وکلا خلاف دہشت گردی کا مقدمہ درج ہو۔ دہشت گردی ایسے بڑھتی پھری ہے، سانس لیں، دہشت گردی ایسے میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے وضاحت کے ساتھ، اور یہ یاد رکھیے گا، میں پھر بتاتا چلتا پروگرام ختم کرنے سے پہلے حالات بدل رہے ہیں، اور آج میں نے کورٹ میں بھی بار بار کہا، میں صحافیوں کے ساتھ بھی بیٹھے کہا تھا، ستمبر میں نے کہا، میں کہہ رہا ہوں کہ ستمبر ہوگا، اپریل میں نے کہا تھا، نومبر کے بعد حالات بدلیں گے، حالات بدلیں گے، اور جون سے پہلے آپ عمران خان صاحب کو باہر دیکھیں گے، اور سسٹم سسٹین کیسے کرتا ہے یا اسٹیبلٹی کیسے آتی ہے، وہ بھی ساری چیزیں ڈسکس ہوں گی۔ اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ۔